अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आ रही है कि अमेरिका, इजराइल और भारत को बहुत बड़ा झटका पहुंचा है। अमेरिका के 3000 के करीब F-35 नाकारा हो चुके हैं। जर्नल का बड़ा एतराफ़ सामने आ गया। दूसरी तरफ यूक्रेन जंग में भारत की एंट्री सामने दिखाई दे रही है। कहा जा रहा है कि ताइवान और चीन की जंग में अमेरिकी F-35 तैयारे ग्राउंडेड कर दिए गए हैं और बहुत बड़ा फेलर सामने आ गया है। चीन की ख़तरनाक धमकी ने अमेरिका के दरो दीवार हिला कर रख दिए हैं। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले आपको बताता चलूँ कि हमारी वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है डिफेंस न्यूज़ से कि इजराइल अमेरिका की चीखें मरीख तक पहुंच रही हैं। ये चीखें मरीख तक क्यों पहुंच रही हैं? क्योंकि अमेरिकी फ़ज़ाइया के जदीद तरीन F-35 तैयारे नाकारा करार दे दिए गए हैं। अमेरिकन एयरफोर्स के चीफ ऑफ स्टाफ जनरल चार्ल्स ब्राउन का कहना है कि F-35 को जिन मकासद के लिए बनाया गया था वो इनके असूल में नाकाम रहा। अमेरिकी मैगज़ीन फोर्ब्स की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी एयरफोर्स चीफ ने कहा है कि ये एक महंगा और वज़नी तैयारा है जिसकी मरम्मत पर भी कसीर रकम खर्च होती है। जनरल चार्ल्स ब्राउन का मज़ीद कहना था कि अमेरिकी एयरफोर्स को हल्के और सस्ते जदीद लड़ाका तैयारों की ज़रूरत है। उनका कहना था कि F-35 लड़ाका तैयारा फरारी कार जैसा है जिस पर हम रोज़ ऑफिस नहीं जा सकते, इसे सिर्फ इतवार के रोज़ चलाते हैं। उन्होंने कहा है कि एयरफोर्स के पास 1000 की तादाद में F-16 तैयारे मौजूद हैं, लेकिन वो काफ़ी पुराने हो चुके हैं जिन पर जदीद सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं किया जा सकता। अब कहा जाता है कि F-35 तैयारे ना सिर्फ अमेरिका के पास हैं बल्कि उसमें यूरोप और इजराइल भी शामिल है। इजराइल के पास काफ़ी बड़ी तादाद में F-35 जंगी तैयारे मौजूद हैं। इसके अलावा लॉकहीड मार्टिन का दावा सामने आया है कि 2025 तक ऑपरेटिंग लागत को $25,000 फी घंटा तक कम कर सकते हैं अगर इन सारे F-35 तैयारों को ग्राउंडेड कर दिया जाए, और इसका खासा इम्कान है कि ये तमाम तैयारे ग्राउंडेड किए जा रहे हैं। इसके अलावा वाशिंगटन की रियासत के नुमाइंदे एडम स्मिथ हाउस आर्म सर्विसेज कमेटी के सबसे ऊपर डेमोक्रेट ने बड़े खराजात और मुसलसल तकनीकी मसाइल के बारे में तवील अरसे से उभरती हुई मायूसी को ज़बानी तौर पर बयान किया जब उसने कहा है कि इस मखसूस रैथोल को नीचे फेंकना बंद करना चाहते हैं। क्या इतनी कम सलाहियत के लिए इतनी रकम खर्च ना करने का कोई तरीका है? लेकिन एयरफोर्स जिस हाल पर गौर कर रही है वो मसले को मज़ीद ख़राब कर सकता है। हाल ये है कि वो कहते हैं कि F-16 को अपग्रेड करके वो अमेरिकी एयरफोर्स और इजरायली एयरफोर्स में डाला जाए। इसके अलावा कहा जा रहा है कि ऑपरेटिंग खर्चात को बचाने के लिए नए नॉन स्टेल्थ फाइटर को तैयार करना और खरीदना सिर्फ F-35 की सूरत में मायने नहीं रखता। कहा जा रहा है कि जो जंग ताइवान के साथ चीन ने शुरू की है, ताइवान के पास भी बड़ी तादाद में F-35 मौजूद हैं जिस पर ताइवान पर खौफ तारी हो गया है। ताइवान और चीन पहले से ही आमने सामने खड़े हैं और चीन की जंगी मशकें ख़तरनाक हद तक पहुंच चुकी हैं। इसके अलावा चीन ने ख़बरदार किया है कि अगर ताइवान के मसले पर अमेरिका पीछे नहीं हटता तो अमेरिका को इसके संगीन नताइज मुरतब करने पड़ेंगे। अब नैन्सी पेलोसी के ताइवान के दौरे पर चीन की जानिब से शदीद तनकीद के साथ साथ संगीन नताइज की धमकियां दी गई थीं। ये अब कहा जा रहा है कि ख़तरनाक तरीन जंगी मशकें शुरू हैं। ये मशकें दुनिया की मसरूफ़ तरीन आबी गुज़रगाहों में से एक आबनाए ताइवान में हो रही हैं। चूँकि चीन ने इन मशकों में असली गोला बारूद के इस्तेमाल का ऐलान किया है, इसलिए इसने बहरी जहाज़ों और परवाज़ों को इस खित्ते से दूर रहने का कहा है। चीन ने इन मशकों के लिए ताइवान के गिर्द 6 जोन मुतय्यन किए हैं और उनमें से कुछ तो ताइवान के सिर्फ 20 किलोमीटर तक के फासले पर हैं। इसके अलावा 10 चीनी बहरी जहाज़ों ने मुख्तर मदद के लिए अपनाई ताइवान ने मीडियम लाइन अबूर की है। अमेरिकी बहरिया का कहना है कि चीन अपनी हद से तजावुज़ करता जा रहा है। इसके अलावा 21 चीनी तैयारे ताइवान की फ़ज़ाई दिफाई शनाख्ती जोन में दाखिल हुए हैं। बताया गया है कि इन तैयारों में 10 शीन जिपैंग
J-16 شامل ہیں جو کہ چین کے جدید لڑاکا طیارے ہیں۔ چین کی جانب سے تائیوان کی فضائی دفاعی شناختی زون میں اپنے طیارے بھجوانا غیر معمولی اقدام نہیں بلکہ پیر کو بھی اس زون میں 4 چینی طیارے داخل ہوئے تھے۔ فضائی دفاعی شناختی زون کسی بھی ملک کی زمینی اور قومی فضائی حدود کے باہر ہوتا ہے، لیکن وہ آنے والے غیر ملکی طیاروں کی شناخت اور نگرانی ہوتی ہے۔ یہ خود ساختہ اور تکنیکی طور پر بین الاقوامی فضائی حدود بنی ہوئی ہے۔ چین کے وزیر خارجہ زی فنگ نے کہا ہے کہ پیلوسی کے دورے کے نوعیت شیطانی ہے۔ انہوں نے اس کے سنگین نتائج سے خبردار کیا ہے اور کہا ہے کہ چین خاموش نہیں بیٹھے گا۔ روس نے بھی چین کی حمایت کی ہے اور پیلوسی کے دورے کو واضح اشتعال انگیزی قرار دیا تھا اور چین کو اپنی خود مختاری کے تحفظ میں کارروائی کرنے کا حق ہے۔ وائٹ ہاؤس نے بریفنگ میں جان کربی میں چینی فوج کے رد عمل پر کہا ہے کہ امریکہ چین کی جارحیت پر رد عمل ظاہر نہیں کرے گا۔ بریفنگ کے دوران کربی نے کہا ہے کہ نینسی پیلوسی کا دورہ تائیوان ون چائنا پالیسی کے ساتھ مطابقت رکھتا تھا۔ ون چائنا پالیسی کا مطلب ہے کہ امریکہ ایک چین کے چینی موقف کو تسلیم کرتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس صورتحال کو بحران میں بدلنے کی ضرورت نہیں ہے۔ امریکہ اب بھی آزاد تائیوان کی حمایت نہیں کرتا۔ ان سے پوچھا گیا کہ کیا نینسی کو تائیوان کے دورے کے لیے امریکی صدر کی حمایت حاصل ہے تو ان کا جواب تھا کہ صدر ان کے فیصلے کی احترام کرتے ہیں۔ اس دورے نے وائٹ ہاؤس کے لیے سفارتی مشکلات پیدا کر دی ہیں۔ صدر جو بائیڈن نے گزشتہ ہفتے کہا تھا کہ امریکی فوج کا خیال ہے کہ پیلوسی کا تائیوان کا دورہ آپ بھی اچھا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وائٹ ہاؤس امریکی کانگریس کی آزادی کا احترام کرتا ہے۔ امریکی عوام اور کانگریس کے لیے تائیوان کے لیے مضبوط دو طرفہ حمایت موجود ہے۔ امریکہ اور چین کے درمیان بڑھتے ہوئے کشیدہ تعلقات کے درمیان چین کے وزیر دفاع وائی فنگے نے کہا ہے کہ آزادی کے حصول کی تائیوان کی کوشش اپنے ناکام انجام کو پہنچ چکی ہے اور تائیوان کی آزادی کے اعلان کو روکنے کے لیے چین کے پاس میں جو کچھ بھی ہے وہ کرے گا۔ اس کے علاوہ چینی وزیر دفاع کا یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آیا جب ایک روز قبل ان کے امریکی ہم منصب لائیڈ اسٹن نے اس اجلاس کے اسٹیج پر کھڑے ہو کر چین پر تائیوان کے خلاف اشتعال انگیز صورت میں استحکام پیدا کرنے والی فوجی سرگرمیوں کا الزام لگایا تھا۔ لائیڈ اسٹن کا کہنا تھا کہ ہم اس تناؤ کو ذمہ داری سے سنبھالتے ہیں، تنازعات کو روکنے، امن اور خوشحالی کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔ چینی وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ ہم امریکی فریق کے طور پر خطرناک درخواست کرتے ہیں کہ وہ چین کو بدنام کرنے اور اس پر قابو پانے کی کوشش کو ترک کرے۔ امریکہ کو چین کے اندرونی معاملات میں مداخلت بند کرنا ہوگی۔ دو طرفہ تعلقات اس وقت تک بہتر نہیں ہو سکتے جب تک امریکہ ایسا نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا ہے کہ واشنگٹن کے ساتھ تعلقات نازک موڑ پر ہیں۔ تصادم نہ تو دونوں ملکوں میں کسی بھی دنیا کو فائدہ ہوگا بلکہ انہوں نے مزید متبع کرتے ہوئے کہا کہ جو لوگ چین کو تقسیم کرنے کی کوشش میں تائیوان کی آزادی کا ساتھ دے رہے ہیں ان کا انجام یقیناً اچھا نہیں ہوگا اور خطرناک ترین انجام کے طور پر دیکھا جائے گا۔